नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज शब बरात शरीफ की रात है और शब का माना है रात और बारात का माना नजात पाना, आज़ाद होना, बरी होना। इस रात को अल्लाह ताला लातादाद इंसानों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है, इसलिए इसका नाम शब बारात है। और शब बारात शरीफ की बहुत सारी फजीलत हदीस पाक में आई है। हदीस पाक में है कि शाबान मुअज़्ज़म की 15वीं रात को अल्लाह ताला की बारगाह में झुकना चाहिए, अल्लाह ताला की बारगाह में इबादत करनी चाहिए और दिन को रोज़ा रखना चाहिए, क्योंकि जब सूरज ग़ुरूब होता है और अल्लाह ताला अपनी तजल्ली आसमान पर फरमाता है, और जब आसमान पर अल्लाह ताला तजल्ली फरमाता है तो ऐलान फरमाता है कोई बख्शिश मांगने वाला उसको मैं बख्श दूँ, है कोई बीमार उसको मैं शिफा दूँ, है कोई रोज़ी मांगने वाला उसको मैं रोज़ी दूँ, है कोई ऐसा है कोई वैसा। और ये आवाज़ अल्लाह ताला फजर तक लगाता रहता है। और सुनन तिरमिज़ी पाक की हदीस पाक है, हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन कब्रिस्तान की तरफ गए, जन्नतुल बकी की तरफ। मैं रात को उठी तो मैंने आपको बिस्तर पर ना पाया, तो जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा आपको पता है ये रात कौन सी है? अर्ज़ की हुजूर आप इरशाद फरमाया। आपने फरमाया ये शब बारात की रात है, और इस रात अल्लाह ताला बनु कलब कबीला जो है उसकी बकरियां जो हैं उन बकरियों के बालों की तादाद से ज़्यादा अल्लाह ताला लोगों की बख्शिश फरमाता है। क्या शान है इस रात की, क्या मुकाम है कि इस रात अल्लाह ताला की बारगाह में खुशू व खुजू होकर तौबा करनी चाहिए। और आयत मुबारक भी आप अहबाब के सामने तिलावत की, और अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना ए ईमान वालो तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, अल्लाह की तरफ तौबा कर जाओ, तौबतन नसूह कर जाओ। इमाम कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि तौबा का माना है लौट आना, वापिस चले जाना, रजू कर जाना। अहबाब अज़ीज़ वक़ार तौबा अल्लाह ताला की बारगाह में करनी चाहिए खुशू व खुजू हो के। और तौबा आम इंसान भी करते रहे और ख़ास इंसान भी करते रहे, अल्लाह ताला के नेकोकार भी करते रहे। लेकिन फ़र्क सिर्फ़ ये ही है कि जब कोई नेकोकार अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला उसके दर्जात को बुलंद फरमाता है, और अगर कोई गुनाहगार अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमाता है। हज़रात वक़ार इमाम अस्माई रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि मेरा दिल किया एक दिन मैं हरम पाक में जाकर नमाज तहज्जुद अदा करूं। तो जब आप फरमाते हैं कि मैं बैतुल्लाह शरीफ में गया, आधी रात का टाइम था, आधी रात ढल गई थी, और मैंने जाकर नीयत बांधी। नीयत अभी मैं बांधने लगा हूँ नवाफिल की, तो मुझे किसी की चीखों की आवाज़ आ रही है। इतनी चीखें निकाल रहा है वो इंसान, मुझे लगा कि मेरा कलेजा फट जाएगा। इमाम अस्माई रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि मैं चलता चलता बैतुल्लाह के पास आ गया, लेकिन अंधेरा इतना था कि मैं देख नहीं सका कि ये कौन शख्स है। आप फरमाते हैं कि मैं उसके पास आके खड़ा हो गया, और उसके रोने की आवाज़ें सुन के मेरे भी चीखें निकलनी शुरू हो गई। वो भी रो रहे हैं, मैं भी रो रहा हूँ। इतना ज़ारो कतार रो रहे हैं कि मुझे ऐसे लगता है कि इसका कलेजा फट जाएगा। आप फरमाते हैं वो रोते रहे, मैं भी रोता रहा। अचानक आप फरमाते हैं कि जनाबे वाला उसकी
چیخ بلند ہوئی، اس نے چیخ ماری اور بے ہوش ہو گیا، اور جب وہ زمین پر گرا تو میں دیکھ کر حیران رہ گیا، میں تڑپ گیا کہ یہ کوئی عام انسان نہیں، یہ کربلا والے حسین کا بیٹا امام زین العابدین ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اتنے قریبی جو بندے تھے امام زین العابدین، آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں اور آوازیں لگا رہے ہیں، یا اللہ اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میں کس دروازے پر جا کے معافی مانگوں گا، میں بہت گناہ گار ہوں۔ حضرات اگر وہ اتنے خشوع و خضوع ہو کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر رہے تھے تو ہمیں بھی کرنی چاہیے، اور توبہ نیکوکار بھی کرتے رہے اور گناہ گار بھی کرتے رہے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ، آپ بہت بڑے ولی کامل گزرے ہیں۔ آپ ولایت کی منزل طے کرنے سے پہلے بہت بڑے ڈاکو تھے، چور تھے، ڈکیت تھے۔ حضرت فضیل بن عیاض آپ ایک دن ایک بازار میں جا رہے ہیں کسی کے گھر چوری کرنے کے لیے، تو ایک بچے کی نظر آپ پر پڑ گئی، وہ اخروٹ کھیل رہے تھے بچے، ایک بچے کی نظر آپ پر پڑ گئی تو وہ بچوں کو کہنے لگا، اے بچوں یہاں سے دوڑ جاؤ، فضیل آ رہا ہے، اس کے پاؤں کی دھول جو ہے وہ ہم پر نہ پڑ جائے اور ہم گناہ گار نہ ہو جائے۔ فضیل کی جب کانوں میں اس بچے کے الفاظ پہنچے تو اس کا کلیجہ پھٹ گیا، وہ زاروں قطار رونے لگ گیا۔ حضرات چلتا چلتا ایک گھر کی دیوار پر جا کے بیٹھ گئے اور وہاں چوری کا ارادہ تھا، لیکن گھر کے اندر سے آواز کیا آ رہی ہے؟ گھر کے اندر سے قرآن پاک پڑھنے کی آواز آ رہی ہے، الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کہ آواز آئی کیا ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ایمان والوں کے دل جو ہیں وہ اللہ کی خشیت کی وجہ سے موم ہو جائے۔ حضرت فضیل بن عیاض آپ نے وہیں بیٹھ کے چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے، اور توبہ کرتے کرتے وہاں سے اٹھے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ حضرات توبہ قبول ہو گئی۔ جب واپس آ رہے ہیں وہی بچے اخروٹ کھیل رہے تھے، اور اسی بچے کی نظر فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ پر پڑی اور کہنے لگا، بچوں راہ بنا دو، اللہ کا دوست آ رہا ہے، فضیل توبہ کر کے رب کی بارگاہ میں آ رہا ہے، کہیں ہمارے قدموں کی دھول جو ہے وہ اس پر نہ پڑ جائے اور ہم گناہ گار نہ ہو جائے۔ حضرات وہی بچہ ہے جو پہلے یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں سے دوڑ جاؤ کہیں ہم ڈاکو نہ بن جائیں، لیکن ابھی وہی بچہ کہہ رہا ہے کہ کہیں بے ادبی نہ ہو جائے۔ انسان بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر ایسا جھکے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے گا۔ اور میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، فضل تیرے دی آس کریمہ اور امید نہ کوئی، اے صدقہ اپنے پاک نبی دا بخشش عطا جو ہوئی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ویڈیو کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔